नाज़रीन, आज शो के आगाज़ में हमारे दरमियान मौजूद हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा। वालेकुम अस्सलाम फरीद साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आप सुनाइए आपा, पार्टी कैसी जा रही है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने इस वक्त पाकिस्तान की मोस्ट पॉपुलर पार्टी को बात करने के लिए अपने प्रोग्राम में मद्दऊ किया है। ओह, नून लीग ज्वाइन कर लिया आपा? IPP वे नून लीग। इस तरह के बंदे को कद्दू लेने भेजे ना तो तरबूज लेके आ जाता और मानता नहीं है कि ये कद्दू नहीं है, कहते जी कद्दू ये बड़ा हो गया हुआ। अपनी जिद से घर वालों को मीठी आंडी पकवा देते। मगर आपा, इलेक्शन से पहले इस बात का तयन कैसे हो सकता है कि IPP जो है वो मकबूल तरीन जमात है? देखिए फरीद साहब, जो पब्लिक होती है ना, वो क्या कहते हैं कि जुबान खल्क को नकारा खुदा समझो। इस वक्त पूरी खलकत जो है पाकिस्तान की वो IPP की तरफ देख रही है, क्योंकि हमने पब्लिक के साथ वादा किया है कि हम आ गए तो इंशाल्लाह 300 यूनिट तक बिजली फ्री होगी और पेट्रोल की कीमत आधी कर देंगे। अच्छा जी फरीद साहब, अभी तो हमने देखे करना क्या है। इंशाल्लाह जब हमने इलेक्शन जीत लेना ना तो हमने अपने वोटर्स से कहना कि जिसने हमें वोट दी है उन सब की कुर्रा अंदाजी होगी तो हम इंशाल्लाह उम्रे की टिकट भी निकाल लेंगे। सारे वोटर्स को? जी नहीं, सारों को तो जाहिर है मुमकिन नहीं है, मगर इंशाल्लाह 10 वोटरों को हम उम्रे के लिए भी भेजेंगे। अच्छा। और इंशाल्लाह 50 वोटरों को मोटरसाइकिल भी देंगे। आप ही, मैंने तो आपको ही वोट देना और मुझे असल जरूरत है सवारी की। आप फिक्र न करें गोगा भाई, आपको खोती रेडी लेके देंगे। आप ही, मैं तो अड़ी हुकूमत स्पीकर ला के प्याज बेचना है। देखिए, एक तरफ तो ये हालत है कि प्याज खरीदने की ताकत नहीं है आवाम में, तो इंशाल्लाह हम आ गए तो सारे प्याज बेच रहे होंगे। ਆਪਾਂ ਗੋਗੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰਕਸ਼ਾ ਹੀ ਲੈ ਦੋ, ਇਹ ਤੇ ਖੋਤੀ ਰੇੜੀ ਤੇ ਬੰਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਖੋਤੀ ਚੁੱਕੀ ਜਾਂਦੀ। गौरी साहब, हम यही तो चाहते हैं कि साडे जेड़े जेड़े भैन भरा दा कारोबार बैठ गए है वो चुकिया जावे। ਜ਼ੁਲਮ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਖੋਤੀ ਤੇ। ਇਹਨੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੰਮ ਤੋਂ ਘਰ ਆਣਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਖੋਤੀ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪੈਣਾ। आपा, आपकी साबका पार्टी ने भी 50 लाख घर, 1 करोड़ नौकरियों का दावा किया था, वादा किया था। कहाँ गए वो जिन्होंने ये वादे किए थे? वो आजकल जेल इचने। देखें फरीद साहब, नीयत की बात होती है। अगर आपकी नीयत में खलल आ जाए तो फिर कभी भी काम जो है वो मंजिल तक नहीं पहुंचता। हमारी अल्लाह के फजल से नीयत ठीक है, इसलिए आप यकीन रखें कि हम 50 मोटरसाइकिलें और 10 उम्रे के टिकट जरूर देंगे। पर आपा, खजाने तो खाली हैं, ये चीजें प्रोवाइड कौन करेगा? आप फिक्र न करें, हमारे पास बहुत से मुखय्यर हजरात मौजूद हैं। बल्कि मुल्क के सारे मुखय्यर हजरात को मिला गई तो हमने IPP बनाई है। अगर हम इतना काम भी नहीं कर सकते तो फिर क्या फायदा उन मुखय्यर हजरात का। आपा, ये सारे मुखय्यर हजरात आपकी साबका पार्टी में भी थे। फरीद साहब, साबका पार्टी को इन मुखय्यर हजरात का सिर्फ जहाज नजर आ रहा था। गरीबों की मोटरसाइकिलें या उम्रे के टिकट नहीं नजर आ रहे। तो इंशाल्लाह हम इनसे कौम के लिए फायदा लेंगे, अपने लिए फायदा नहीं लेंगे। आपा, ये तो तब होगा जब आपकी पार्टी इलेक्शन जीतेगी। सियासी दानिश्वर तो ये कह रहे हैं कि पंजाब में आपकी पार्टी है और पंजाब में नून लीग एक बड़ी जमात है, मजबूत जमात है, तो ये कैसे मुमकिन होगा कि आप उनको शिकस्त दे दें? देखें फरीद साहब, आपको एक अंदर की बात बताऊं। एक लट्टू होता था जो हथेली पे भी घूम जाता था, चूरन भी निकलता था उसमें से। जी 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 जी, उस लट्टू जैसा मुंह है आपका। आपा, आपके पास जवाब नहीं है तो आपने अपनी तोपों का रुख मेरी तरफ कर दिया। नहीं तो आपने गलत बात की है तो जाहिर है तोप आपकी तरफ ही लेके जा रही है। एक भंगियां दी तोप ते नहीं ना इको थां ते खलोती रहे। फरीद साहब, जिस नून लीग की आप बात कर रहे हैं ना, हाँ,
وہ تو ابھی موسم کی خرابی کی وجہ سے گراؤنڈ میں آنا ہی نہیں چاہتی. ہمیں یہ ایشیا کپ سے سیکھ جانا چاہیے. نواز شریف صاحب کو بھی چونکہ کرکٹ میں بڑی دلچسپی ہے. آپ دیکھیں ایشیا کپ میں جو ہماری ٹیم کے ساتھ ہوئے نا, اسی سے نواز شریف صاحب ڈرے ہوئے. پہلے تو بارش نے انڈیا کے ساتھ جو ہمارا میچ تھا اس میں ہمارے زخم پہ پلستر لگایا. پھر موسم کی خرابی نے سری لنکا کے میچ میں ہمیں ایشیا کپ سے ہی آؤٹ کر دیا. اور پھر ہمارے ساتھ کچھ سٹار کھلاڑی بھی زخمی ہو گئے ہوئے تھے. یہ جو نیب ترامیم کالعدم ہوئی ہیں, اس میں نون لیگ کے بہت سارے سٹار کھلاڑی زخمی ہو جائیں گے. اور باقی نواز شریف صاحب کے لیے موسم بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ پچ پہ آ سکے. ان کے جو نیب کپتان ہیں نا, وہ اس وقت انگلینڈ اسی لیے گئے ہیں کہ ان کو بتا سکے تو موسم ٹھیک نہیں ہے. اچھا, اس لیے فیلڈنگ ہی کرتے ہیں اور میں ہی جا کے ٹیم سنبھالتا ہوں. آپ نہ ہی آئیں تو اچھا ہے, چونکہ موسم کی خرابی کی وجہ سے اسٹیڈیم میں جتنا کیچڑ ہوا ہے, یہ نہ ہو کہ آپ اسٹیڈیم میں گھسیں اور تلک کے سارے کپڑے لبیڑ لیں. مگر آپا, میاں نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کی تاریخ کا اعلان ہو چکا ہے اور میاں صاحب تو فتح کے لیے پرجوش بھی ہیں. دیکھیں فرید صاحب, آپ کے سوال کے اندر جو اہم بات ہے نا, وہ یہ ہے کہ کسی اچھے حلوائی سے پنجیری بنوائے نا تو آپ کے منہ کے سائز کے مکھانے ڈالتا ہے. یہ کیا بات ہوئی آپا؟ کس فتح کی آپ بات کرتے ہیں؟ ہماری ٹیم بھی کرکٹ کی جب بھی کہیں کھیلنے جاتی ہے تو وہ بڑی پرجوش ہوتی ہے اور فتح کا اعلان بھی کر کے جاتی ہے. تے آندے واپس انجی نے جو نواز شریف صاحب لندن جاندے نے. میں سمجھ گیا آپا, آپ کی پارٹی میاں نواز شریف صاحب کی آمد اور نون لیگ سے خوفزدہ ہے. فرید صاحب, خوفزدہ نون لیگ ہوئی ہے اس وقت, چونکہ میاں صاحب کو تو عادت ہے اپنے امپائر کے ساتھ اور اپنی مرضی کی پچ کے اوپر کھیلنے کی. آپ فرید صاحب ایک ڈیسنٹ اور پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ کو نہیں پتا ان کی چالاکیوں کی. آپ کے لیے میں اتنا ہی کہوں گی کہ آپ جیسا باؤ ٹائپ آدمی صرف اس لیے گھر نہیں جاتا کہ گلی چ وڈن والی بطخ کھلوتی. آپا, آج آپ کے پاس میرے سوال کا کوئی جواب نہیں. جواب ہی نہیں جڑے میں دین ڈی ہوں, میں کوئی جگتاں دے نہیں کرن ڈی. آپ تین تے جگتاں کرتی ہیں, ایک لڈو والی, ایک مکھانے والی, ایک بطخ والی. دیکھیے یہ آپ کے لیے جگت ہے, میرے لیے سیاسی بیان. آپ ہی, مجھے تو ابھی تک پنجیری والی جگت بہت اچھی لگی. آپ نے صرف میری جگتیں ہی سنی ہیں, میرا غصہ نہیں دیکھا ابھی گوگا جی. آپا, آپ کا یہ جارحانہ انداز ایک جگہ تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. بھارت کو یعنی مودی کو آپ نے خوب آڑے ہاتھوں لی. فرید صاحب بات ہی غلط ہے. مودی تو انسان کھانے والی بلا بن گیا ہوا. آپ دیکھیں نا, گجرات میں اس نے اپنی سیاست کے چکر میں سینکڑوں مسلمانوں کا قتل کیا. پھر کشمیر میں دیکھیں اس نے کتنے مظالم ڈھائے. ہے کوئی بات کرنے والی؟ بھائی آزادی مانگ رہے ہیں وہ, تم نے قتل و غارت ہی شروع کر دی. اب یہ ہمارے سردار بھائیوں کے پیچھے پڑ گیا ہوئے.